बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रोज़ाना वाक़यात सुनने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, शुक्रिया। हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्ला अंसारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का शुमार जलीलुल क़द्र सहाबा में होता है। ग़ज़वा ओहद में इनके वालिद 9 बेटियां छोड़कर शहीद हो गए, जिनका हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के सिवा कोई कफ़ील नहीं था। वालिद मोहतरम के ज़ुम्मे बहुत सा कर्ज़ भी था, जो अब इनके नौजवान बेटे हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को अदा करना था। हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो हमेशा कर्ज़ की अदायगी और बहनों की परवरिश के बारे में परेशान और फ़िक्रमंद रहते थे। कर्ज़ ख्वाहान ने सुबह शाम के मुतालबों से इनकी नाक में दम कर रखा था। मुसलमान हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सरदारी में ग़ज़वा ज़ातुर रक़ाह के लिए रवाना हुए। हज़रत जाबिर भी इनके हमरा थे। वो गुर्बत के मारे एक इंतहाई लागर ऊँट पर सवार थे, जो चलने से अनकारी था। सब लोग इनसे आगे निकल गए और वो काफ़िले के आखिर में रह गए। हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दस्तूर था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमेशा काफ़िले के पीछे पीछे आया करते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जाबिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का रेंगता ऊँट नज़र आया तो इनके करीब गए और दरियाफ़त फरमाया, जाबिर क्या बात है? हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने कदरे अफसोस से जवाब दिया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरा ऊँट पीछे रह गया है। रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अच्छा ज़रा उसे बैठा दो। उन्होंने ऊँट बैठा दिया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी अपनी ऊँटनी इसके करीब बैठा दी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जाबिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से मुखातिब होकर फरमाया, ज़रा अपनी लाठी देना। उन्होंने लाठी पकड़ा दी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लाठी से ऊँट को चंद हल्की ज़रबे लगाईं। ऊँट जो अभी थोड़ी देर पहले चलने से आरी था, उछल कर खड़ा हुआ और भागने लगा। इसके अंग अंग में चुस्ती की लहर दौड़ गई। हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो भागकर इसकी गर्दन से लटके और सवार हो गए। अब वो हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ साथ चलने लगे और ख़ुशी से फूले नहीं समाये थे कि इनका कमज़ोर और बेफ़ायदा ऊँट पहले की तरह तेज़ रफ्तार हो गया है। हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की तरफ मतवज्जा हुए और चाहा कि कोई बात छेड़ें। हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो गफ़वान शबाब में थे और जवानी के तफ़क्कुरात अमूमन शादी और माश के गिरद घूमते हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहीं से गुफ्तगू का आगाज़ किया और पूछा, जाबिर शादी कर ली है? हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने मुस्कुराते जवाब दिया, जी हाँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दरियाफ़त फरमाया, कंवारी है या शादीशुदा? जवाब मिला, शादीशुदा। हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तो अजब हुआ कि नौजवान कंवारा आदमी पहली शादी के लिए आम तौर पर कंवारी औरत का ही इंतखाब करता है। सो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मलामत से फरमाया, भले बंदे, कंवारी औरत से शादी करते जो तुमसे खेलती और तुम इससे हंसी मजाक करते। हज़रत जाबिर ने वजह बयान करते हुए अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप तो जानते हैं कि मेरे वालिद ग़ज़वा ओहद में 9 बेटियां छोड़कर शहीद हो गए हैं, जिनका मेरे सिवा कोई कफ़ील नहीं। मुझे ये बात अच्छी नहीं लगी कि इन्हीं की हम उम्र किसी नौजवान लड़की से शादी कर लूँ और वो सारा सारा दिन आपस में लड़ती झगड़ती रहा करें। इसलिए मैंने बड़ी उम्र की औरत से शादी की है, जो माँ की तरह बहनों को संभाले, इनकी कंघी पट्टी करे और इन्हें साफ़ सुथरा रखे। नबी रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा कि इनके रूबरू एक ऐसा नौजवान खड़ा है जिसने सिर्फ़ अपनी बहनों की खातर जवानी के पुरकैफ जज्बात की कुर्बानी दी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से दिल लगी करते हुए फरमाया, शायद हम मदीना के करीब पहुंचकर सरार में पड़ाव करें और तुम्हारी बीवी को हमारी आमद की खबर हो और वो तुम्हारे लिए तकिया सजा कर रखे। हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को अपनी और बहनों की नादारी याद आ गई।
انہوں نے فوراً کہا تکیے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، واللہ ہمارے پاس تو کوئی تکیہ نہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جواب دیا انشاءاللہ تم لوگوں کے پاس تکیے ہوں گے۔ وہ دونوں چلتے رہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مالی مدد کرنا چاہی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک بار پھر انہیں مخاطب کیا اور فرمایا جابر اپنا اونٹ مجھے بیچتے ہو؟ حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سوچ میں پڑ گئے کہ یہ اونٹ ان کا کل سرمایہ ہے۔ پہلے تو یہ لاگر تھا لیکن نوازش رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی برکت سے اب قوی اور مضبوط ہو چکا ہے۔ پھر انہوں نے یہ بھی سوچا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مطالبے کو رد کرنے کی کوئی گنجائش نہیں، تو انہوں نے جواباً کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ٹھیک ہے، بتائیے اسے کتنے میں خریدیں گے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رحمت عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا 1 درہم میں۔ حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حیران ہو کر پوچھا صرف 1 درہم یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مجھے گھاٹے میں ڈالنا چاہتے ہیں؟ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بولی بڑھائی چلو 2 درہم میں۔ نہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یوں میں خسارے میں رہوں گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قیمت بڑھاتے رہے حتیٰ کہ بات 40 درہم تک جا پہنچی۔ حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مطمئن ہو کر کہا اب ٹھیک ہے، لیکن ایک شرط ہے کہ میں مدینہ پہنچنے تک اونٹ پر سوار رہوں گا۔ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ٹھیک ہے۔ مسلمانوں کا قافلہ مدینہ پہنچا تو حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے گھر گئے اور اونٹ سے سامان اتارنے کے بعد سرور عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اقتداء میں نماز پڑھنے مسجد گئے اور اونٹ مسجد کے قریب ہی باندھ دیا۔ محسن انسانیت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نماز کے بعد باہر تشریف لائے تو حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ رہا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اونٹ۔ چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حکم دیا کہ جابر کو 40 درہم سے کچھ اوپر دے دو۔ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حکم کی تعمیل کی اور 40 درہم سے کچھ اوپر رقم حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے کر دی۔ حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے رقم لی اور یہ سوچتے ہوئے واپس ہوئے کہ اب ان پیسوں کا مصرف کیا ہو، نیا اونٹ خریدا جائے یا گھر کا سامان لیا جائے۔ ادھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت بلال سے کہا کہ یہ اونٹ پکڑو اور جابر کو دے آؤ۔ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اونٹ کی باگ تھامی اور حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف چل پڑے۔ حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت بلال کو اونٹ کے ساتھ آتے دیکھا تو حیران ہوئے کہ کیا سودا منسوخ کر دیا گیا ہے؟ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آتے ہی کہا جابر اونٹ لے لیجئے۔ حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حیرت سے پوچھا کیا ہوا؟ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجھے حکم دیا ہے کہ اونٹ آپ کو دے آؤں اور اس کی قیمت بھی آپ اپنے پاس رکھیے۔ یہ سن کر حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور پوچھا کہ کیا مسئلہ ہے؟ کیا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اونٹ کی ضرورت نہیں؟ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مسکراتے ہوئے جواب دیا تم کیا سمجھتے ہو، میں نے تم سے باؤ تاؤ اس لیے کیا تھا کہ تمہارا اونٹ حاصل کر لوں، یعنی میں نے تم سے باؤ تاؤ اس لیے نہیں کیا کہ اونٹ مجھے مل جائے، بلکہ میں اندازہ کرنا چاہتا تھا کہ تمہاری مدد کے لیے کتنی رقم دے سکتا ہوں۔ نوجوانان ملت ذرا سوچیں کہ یہ کتنے بلند اخلاق ہونے کی علامت ہے۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نوجوان کے من پسند موضوع پر بات کا آغاز کیا اور جب اس پر صدقہ کرنا چاہا تو اسے ادب اور لطافت کے خوشنما غلاف میں پیش کیا۔ محترم دوستو، صدقہ و خیرات اس لیے کریں کہ لینے والوں کو شرمندگی محسوس نہ ہو۔ قربان جائیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اخلاق پر۔ سبحان اللہ۔